बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, कोई मर्द, कोई शौहर अपनी बीवी की इंटीमेसी में, जो कि नई नई शादी होती है, मियाँ बीवी के प्राइवेट लम्हात होते हैं, उनकी तस्वीर बनाई जाती हैं। अक्सर मियाँ बीवी के दरमियान का मामला होता है, तस्वीर बना ली, ठीक है, वीडियो बना ली बेडरूम के अंदर की, जब इंटीमेसी प्राइवेट लम्हात हो रहे होते हैं। क्या कोई मर्द, कोई शौहर वो तस्वीर किसी और लड़की को भेज सकता है अपनी बीवी की? ये मेरा आपसे सवाल है, क्योंकि आज जो वाकया मैं आपको बयान करने जा रहा हूं, अपनी नौयत का खतरनाक तरीन और हसास तरीन ये वाकया है। 26-27 साल की लड़की के साथ ये वाकया हुआ है, और उसने जब ये वाकया बयान किया, आपने पूरा वाकया सुनने के बाद मशवरा देना है कमेंट सेक्शन में। आपका मशवरा किसी लड़की के लिए उसको सही स्टेप उठाने में मददगार साबित हो सकता है। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि पूरा वाकया सुनिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार और उस लड़की को मशवरा दीगा कि उसने आगे चल के अब क्या करना है। क्योंकि भाई ऐसा उस लड़की को लग रहा है कि रेड कारपेट इस्तकबाल होता है ना नए घर के अंदर, 6-8 महीने वो उस घर के अंदर रही है, सब कुछ शानदार, लेकिन अब उसको लग रहा है कि वो रेड कारपेट उसके पैरों तले खींच लिया गया है और वो मुंह के बल जमीन पर आके गिरी। अब मैं पूरा वाकया आपको बयान करता हूं। जनाब, ये लड़की है 26-27 साल की। इसने अपनी आइडेंटिटी नहीं बताई, क्योंकि जिस तरह का वाकया है कोई भी अपनी आइडेंटिटी रिवील नहीं करेगा इस मामले में। अब ये बताती है पिछले साल जून जुलाई में, साल 2025 में इसकी शादी होती है, और आइडियल शादी, बेहतरीन शौहर। बताओ, आप जो तमन्ना कर सकते हो, जो ख्वाहिश कर सकते हो, जो आरजू कर सकते हो, हर चीज वो उसके शौहर ने पूरी की। ना सिर्फ शौहर बड़ा बेहतरीन, ससुराल वाले बड़े शानदार, सास ससुर जान छिड़कने वाले, ससुराल वाले जान छिड़कने वाले, घर में किसी चीज की कमी नहीं, शौहर अच्छा कमाता है, घर में हर चीज मौजूद है। इस लड़की ने जो ख्वाहिश की वो पूरी की गई। इसने ये ख्वाहिश रख दी कि मैं साल 2026 में हज करने जाना चाहती हूं अपने शौहर के साथ। शौहर ने कहा कोई मसला नहीं है, और अब ये 3 महीने बाद हज करने जाना चाह रहा है। लेकिन ये लड़की कह रही है, जब मुझे पता चल चुका है जो मैं अब आपको बयान करने जा रहा हूं, उसके बाद मैं हज करने कैसे जाऊं? ठीक है, अब ये कहती है कि सब कुछ बेहतरीन चल रहा था। इसने बताया कि जनाब, जब हमारी शादी हुई, हर कपल के अंदर ये होता है कि यार हो सकता है कुछ, मैं इस पर अपना कमेंट नहीं करता क्योंकि ये लोगों का अपना पर्सनल मैटर होता है, कि कुछ लड़के कपल्स जो होते हैं ना, वो अपनी तस्वीरें बनवा लेते हैं इंटीमेसी की, ठीक है, या जो प्राइवेट लम्हात होते हैं उसकी वीडियोस वगैरह बना लेते हैं। इन्होंने भी गालिबन ये गलती की। इन्होंने क्या किया, अपने प्राइवेट लम्हात की, इस लड़की ने नाइटी में, रात की ड्रेस के अंदर ना, इसने तस्वीरें वसीरें बनवाई अपने शौहर के लिए। मियाँ बीवी के आपस का मामला होता है। अच्छा, कुछ प्रॉब्लम नहीं थी, कुछ मसला नहीं था। एक दिन हुआ ये कि ये दोनों आउटिंग पे जाते हैं, मियाँ बीवी। जब ये दोनों आउटिंग पर जाते हैं तो शौहर के मोबाइल से कुछ तस्वीर, जो आउटिंग में जब खाना वाना खा के गए, तो बीवी ने कहा मेरी तस्वीर ले लीजिए। इन्होंने तस्वीर ले ली। अब जब ये घर आके इसने अपने शौहर का मोबाइल लिया और मोबाइल गैलरी को स्क्रॉल करना शुरू किया, तो इसको अपनी इंटीमेसी की तस्वीर भी मिली, जो कि इसको पता था कि भाई मेरे शौहर के पास मौजूद है। लेकिन जब इसने अपने व्हाट्सएप करने की कोशिश की, अपने पास भेजने की कोशिश की, तो वो फाइल ट्रांसफर नहीं हो रही थी, जो बकौल इसके। इसने वो फाइल सर्च की, व्हाट्सएप के ऊपर सर्च का बटन होता है, तो फाइल आ गई सामने। लेकिन फाइल कौन सी थी? वो इंटीमेसी वाली तस्वीर की, वीडियोस की। अब उसने कहा कि यार ये तो मेरे शौहर के मोबाइल में, मेरे मोबाइल में तो नहीं है, तो ये सेंड कहां हुई है? जब उसने वो चैट क्लिक की, क्योंकि अगर आप कोई भी ऊपर चीज लिखेंगे ना सर्च इंजन में, तो वो नीचे अगर कहीं भी गई होगी तो वो उसका पूरा रिकॉर्ड आ जाएगा। तो अब आप सुनते जाइए कि उस लड़की के साथ हुआ क्या। इसका शौहर लड़की बन के एक फॉरेनर से गुफ्तगू कर रहा है, बात कर रहा है। वो फॉरेनर इंग्लैंड की भी हो सकती है, ऑस्ट्रेलिया की भी हो सकती है, अमेरिका की भी हो सकती है। यानी एक फॉरेन लड़की से ये वहां पर उससे बातचीत कर रहा है, गुफ्तशुनीद कर रहा है, और ये प्रिटेंड कर रहा है कि मैं लड़का नहीं, मैं लड़की हूं। और अपनी बीवी की जो तस्वीर हैं, चाहे वो नॉर्मल तस्वीर हो या इंटीमेसी पर तस्वीर हो, उन तस्वीर को इस्तेमाल करके उनको भेज रहा और कह रहा है कि ये मैं हूं, और उससे उसकी प्राइवेट पिक्चर्स मांग रहा है। यानी अपने आप को, ये इसका शौहर, ऑनेस्टली यार आई एम रियली सॉरी, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं किस तरह से अपने आप को हम जिन्स पर साबित कर रहा है, और कह रहा है कि यार मैं लड़की हूं, और ये मेरी तस्वीर है, ये नॉर्मल तस्वीर है, और ये इंटीमेसी की तस्वीर है। और ये उस लड़की को भेज के कह रहा है तुम भी भेजो, और उसने भी भेजी हुई है उसको तस्वीर। अब जब इसने ये पूरी चैट पढ़ी, इस लड़की अपने ही शौहर की ना, जिसके साथ वो रोज सो रही है, खाना खा रही है, जिसको प्यार कर रही है, जिसके साथ इसने हज करने जाना है 3 महीने बाद, कह रही यार मेरे तो पैरों तले जमीन निकल गई, मुझे तो समझ ही नहीं आया मैं क्या करूं। मेरे पास सारे सबूत मौजूद है कि मेरा शौहर मेरी ही तस्वीर इस्तेमाल करके किसी फॉरेनर को भेज रहा है, और उसको ये बात कह रहा है कि ये मैं हूं और ये मेरी
نارمل تصاویر ہیں اور یہ میری انٹیمیسی کی تصاویر ہیں. کہہ رہے ہیں میرے لیے تو, اور آنیسٹلی جب میں ابھی آپ کو یہ واقعہ بیان کر رہا ہوں نا, میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. اتنا بڑا دھوکہ, اتنا بڑا دھوکہ, اس پہ کیا بات کہی جائے, اس پہ کیا لب کشائی کی جائے, مجھے نہیں سمجھ آیا کہ اس پر کیا. اب وہ جب اس نے پورا واقعہ بیان کیا تو مختلف قسم کے اس کو مشورے مل رہے ہیں. اس نے بتایا کوئی کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ نے اس شوہر سے علیحدگی اختیار کر لینی ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نے پریگنینسی والے معاملات نہیں کرنا ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پہلے حج کرنے چلے جائیے, کیونکہ آپ کو محرم چاہیے ہوتا ہے حج کرنے کے لیے. آپ حج کرنے کے لیے جائیے اور وہاں سے آ کے یا تو وہاں پر بیٹھ کے آپ اپنے شوہر سے سچ اگلوائیے, اور اگر آپ کا شوہر سچا ہوگا, خوف خدا رکھنے والا ہوگا, تو وہ آپ سے سچ مطلب اپنا ایکسیپٹ کر لے گا, جرم ایکسیپٹ کر لے گا. لیکن اس کا ایک سوال یہ ہے کہ ایک ایسے شخص زندگی گزارنے کے لیے کیا واقعی میں صحیح ہے جو آپ اپنی ہی بیوی کی تصاویر کو کسی اور کو بھیجے اور کہے کہ بھائی یہ تو میں ہوں, اور اس سے انٹیمیسی کی تصاویر مانگ رہا ہے, اس سے اس کی پرائیویٹ تصاویر مانگ رہا ہے, اس کو یہ بتا رہا ہے کہ بھائی ہم جن پرست ہیں. اب وہ اس نے اس طرح کا سوال کیا ہے, لیکن یقین جانیے یہ واقعہ میں نے سنا تو میرے تو ہوش اڑ گیا بھائی. میں یہ سوچنے پر مطلب مجبور ہو گیا, میں یہ سوچنے پہ. آپ نے کبھی مجھے اس طرح سے اپنے جو سٹوری کے اندر نا الفاظ کو ڈھونڈتے ہوئے محسوس نہیں کیا ہوگا کہ یار مجھے الفاظ ڈھونڈنے پڑ رہے ہیں آپ کو بیان کرنے کے لیے واقعہ. میری زبان لڑکھڑا رہی ہے, مجھے نہیں سمجھ آ رہا, کیونکہ یار کسی کی بہن ہے, کسی کی بیٹی ہے, کسی کی عزت ہے, اس کی اپنی عزت ہے, اس کی اپنی شناخت ہے اس لڑکی کی. اس نے وہ تصاویر غالباً اپنے شوہر کے لیے, شوہر کے اصرار پہ اس نے یہ کام کیا ہوگا یا بنوائی ہوں گی. وہ شوہر کے پاس امانتاً ہونی چاہیے, کیونکہ وہ شوہر کی عزت ہے وہ لڑکی. اس نے اپنی عزت کو کسی اور کو نیلام کر دیا. اب اس لڑکی کو سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کروں تو کیا کروں. ٹھیک ہے, اگر میرے شوہر مجھ ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کر سکتا ہے تو کل کو بھائی مجھے فروخت کر سکتا ہے, کل کو میرے ساتھ کچھ اور کام بھی کر سکتا ہے, اپنا کام نکالنے کے لیے مجھے کسی اور کے سامنے پیش بھی کر سکتا ہے. جب میری پرائیویٹ تصاویر کو وہ بھیج سکتا ہے کسی کو, صرف یہ دکھانے کے لیے, سامنے والے کو یقین دلانے کے لیے کہ میں لڑکی ہوں اور یہ میری جینون تصاویر ہیں اور یہ والی میری انٹیمیسی کی تصویر. کیونکہ اکثر لوگ کہتے ہیں نا کہ ٹھیک ہے انٹرنیٹ سے آپ نے تصاویر اٹھا لی, ہزاروں لڑکیوں کی ہیں, اچھا بھائی یہ لڑکی ہو نا تم تو چلو پر اپنی اس طرح کی تصویر بھیجو. تو ویسی طرح کی تصویر اپنی بیوی کی بنواتا تھا اور اس کو یقین دلانے کے لیے اس کی اپنی تصاویر کو بھیج رہا ہوتا تھا. مطلب ایک انسان اتنا نیچے کیسے گر سکتا ہے, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. میں ہمیشہ اپنی ویڈیوز کے اندر یہ بات کہتا ہوں کہ شادی ایک جوا ہوتا ہے بھائی. اس لڑکی کو اس لڑکے کی کاروبار سے, کمائی سے, گھر سے, رویے سے, محبت سے, سسرال سے کسی قسم کا کوئی شکوہ نہیں ہے, کوئی معاملات نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. مطلب یہ تو ایک اور ایکسٹریم لیول کا ہو گیا نا کہ آپ کے شوہر کے کسی اور لڑکی کے ساتھ تعلقات ہیں. اس سے آگے ہو گیا کہ بھائی وہ تعلقات تو ہیں, آپ اب میری تصاویر اس کے لیے استعمال کر رہے ہو اس کو یقین دلانے کے لیے. یہ اس سے بھی بڑھ کے ایک سنگین قسم کا معاملہ ہو گیا. تو آپ نے اب پورا واقعہ سنا ہے, آپ کا ذہن کیا کہتا ہے؟ مجھے تو نہیں سمجھ آیا کہ یار میں اس پہ کیا لب کشائی کروں. لیکن آپ کیا مشورہ دیں گے اس لڑکی کو؟ کچھ لوگوں نے اس کو یہ مشورہ دیا کہ بھائی آپ حج کرنے جائیے, وہاں پر جا کے اپنے شوہر سے بولیے کہ اقبال جرم کرے, نہیں کرتا ہے, نہیں مانتا ہے, واپس آئیے اور علیحدگی اختیار کر لیجیے. کچھ لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ پریگنینسی کی طرف نہیں جائے گا کیونکہ ان کی ابھی کوئی اولاد نہیں ہے, اور ابھی اولاد کا کوئی ایسا سین ہے بھی نہیں, کیونکہ ظاہر سی بات ابھی حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو کوئی ایسا اولاد کا ان کا سین ہے بھی نہیں. یہ لڑکی نے اپنے بارے میں بتایا کہ بھائی ٹھیک ہے, واجب شکل صورت کی ہے, اچھی شکل صورت کی ہے, خوبصورت لڑکی ہے, کانفیڈنٹ لڑکی ہے, پڑھی لکھی لڑکی ہے, 10 قسم کے اس طرح کے رشتے اس کو اور مل جائیں گے. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا, پوری دنیا کے اندر ایک اصول تصور کیا جاتا ہے جو میں نے اکثر و بیشتر انگلینڈ کے بارے میں سنا ہے. انگلینڈ میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ ایک بھی قانون توڑ سکتے ہیں, جیسے آپ نے کوئی بھی قانون توڑ دیا, دین آپ کوئی بھی قانون توڑنے سے پہلے کچھ نہیں سوچیں گے, کیونکہ آپ کے اندر ایک حوصلہ آ گیا. اب اس بندے کے اندر یہ حوصلہ آ گیا, اس نے بندی کی پکچرز کو بھیجا ہے, کل کو کیا کچھ کر سکتا ہے. یہ واقعات ہیں دنیا کے اندر ہو رہے ہیں. میں اس واقعے کو سننے کے بعد نا میں اس نتیجے پر پہنچ رہا تھا کہ یار وہ پاگل خانے میں جو بیچارے لوگ ہوتے ہیں وہ تو ان سے بہت زیادہ سمجھدار بھی ہیں, عقل مند بھی ہوں گے. اصل لوگ تو باہر گھوم رہے ہیں. ان کے ماں باپ کو بھی نہیں پتا ہوگا اس بندے کے کہ ان کا بیٹا کس طرح کی غلیظ ذہنیت رکھ رہا ہے, کس طرح کی غلیظ سوچ رکھ رہا ہے. ان کے ماں باپ کو بھی نہیں پتا ہوگا. اگر لڑکی اپنے والدین کو انوالو کرے گی, ابھی تک اس نے کسی کو انوالو نہیں کیا, لیکن اگر انوالو کرے گی تو سوچئے پھر ماں باپ
آپس میں ایک دوسرے کو، میں لڑکے کے ماں باپ کی بات کر رہا ہوں، آپس میں کبھی نظریں نہیں ملا سکیں گے، کسی اور سے تو چھوڑیے، آپس میں نظریں نہیں ملا سکیں گے کہ ہماری اولاد اس طرح کی ہے۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔